अस्सलामुअलैकुम। मैं शबाना आतिफ़ आपके अपने चैनल एस आतिफ़ एकेडमी में आपका स्वागत करती हूँ। खैर मक़दम करती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी खैरियत से होंगे। ये क्लास उन लोगों के लिए है जो झारखंड टेट की तैयारी कर रहे हैं और जिन्होंने लैंग्वेज में उर्दू को लिया है। आज की क्लास में हम हमारे निसाब में शामिल शाद अज़ीमाबादी की नज़म ढूंढोगे मुझे मुल्को मुल्को मिलने के नहीं नायाब हैं हम, उसको पढ़ने वाले हैं और उसकी तशरीह को देखने वाले हैं। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं। शाद अज़ीमाबादी का पहला शेर है, ढूंढोगे अगर मुल्को मुल्को मिलने के नहीं नायाब हैं हम, ताबीर है जिसकी हसरत व गम ए हम नफ्सो वो ख्वाब हैं हम। तशरीह देख लेते हैं। शाद अज़ीमाबादी ने इस शेर में अपनी इनफरादियत का इजहार करते हुए कहते हैं कि ए दुनिया वालों, तुम मुझे कितना ही तलाश करो, मेरी तलाश में पूरी दुनिया छान मारो, मैं तुम्हें नहीं मिलूँगा क्योंकि मैं नायाब हूँ। यानी कि इस शेर में शायर जो है अपने आप को नायाब कहते हुए लोगों से मुखातिब होकर कहते हैं और अपनी व्यक्तिगत यानी इनफरादियत का इजहार करते हैं ना, अपने सबसे अलग समझते हैं और लोगों के सामने इस बात का इजहार करते हैं कि ए दुनिया वालों, तो मुझे कितना ही तलाश कर लो, लेकिन तुम्हारी तलाश कभी पूरी नहीं होगी क्योंकि मैं तुम्हें नहीं मिलूँगा क्योंकि मैं नायाब हूँ, है ना। मेरी हकीकत तो उस ख्वाब की तरह है जिसकी ताबीर सिर्फ गम और हसरत में ही मिलती है। यानी कि मेरी सच्चाई तो उस ख्वाब की तरह है जिसकी ताबीर सिर्फ क्या होती है, गम और हसरत ही होती है। यानी कि एक तरह से उस कैफियत का इजहार किया गया है इस शेर में कि जब एक इंसान इस दुनिया से रुखसत हो जाता है तो उसे हम इस दुनिया में चाहे जितना भी तलाश कर लें, पूरी दुनिया को छान मारें, लेकिन वो हमें नहीं मिलने वाला क्योंकि वो एक नायाब शख्स बन जाता है ना, और उसकी हकीकत सिर्फ ख्वाब की तरह ही रह जाती है। उसकी ताबीर सिर्फ यही होती है कि सिर्फ गम और हसरत में ही उसे हम देख सकते हैं, हकीकत में वो नहीं मिल सकता है। आगे कहते हैं, ऐ शौक बता, ऐ शौक बता ये क्या खोली है, अब तक ये करिश्मा क्यों न खिला, हम में है दिले बेताब नहा या आप दिले बेताब हैं हम। यानी तशरीह देख लेते हैं। शायर ने अपने जज्बे शौक़ से मुखातिब होकर पूछता है कि ये क्या राज है जो अब तक नहीं खुल सका, क्या मेरे अंदर ये बेचैन दिल छुपा हुआ है या फिर मैं खुद ही सरापा बेताबी का बन चुका हूँ। यानी शायर इस शेर में अपने जज्बे शौक़ से मुखातिब होकर अपने शौक़ से यानी कि शौक़ का जो जज्बा है उससे मुखातिब होकर कहते हैं कि ये कैसा राज है ना, जिसका जवाब अभी तक नहीं खुल सका है। क्या मेरे अंदर जो बेचैनी है, जो मेरे दिल में छुपा हुआ है, क्या ये वही राज है ना, राज का क्या वो वही राज है जिसका मैं खुद ही सरापा और बेताबी से जानने के लिए बेचैन हूँ, है ना। अगला शेर है हमारा, बेदिल में तड़पते जी भरकर पुरजाफ ने मशकीनें कस दी हैं, हो बंद और आतिश पर हो चढ़ा सीमाब भी वो सीमाब हैं हम। शायर अपनी बेचैनी का इजहार करते हुए कहते हैं कि दिल में तड़पने से मुझे कौन रोक सकता है, मैं समंदर की तरह गहरा और वसी हूँ और आग की तरह तंदो तेज़ हूँ। पारे यानी सीमाब को उसकी बेचैनी की वजह से जाना जाता है, लेकिन मेरी बेचैनी पारी से भी ज़्यादा है। यानी कि शेर में शायर ने अपनी बेचैनी का इजहार करते हुए अपनी तड़प के बारे में बताया है कि मुझे कौन रोक सकता है, मैं तो समंदर की तरह गहरा हूँ और वसी हूँ, यानी गहरा भी हूँ और बहुत बड़ा हूँ, है ना। और मेरे अंदर जो बेचैनी है वो आग की तरह है, वो इस और ऐसी आग है जैसे सीमाब, यानी सीमाब की जो आग होती है जो जिसका पारा बहुत ही ज़्यादा होता है, तो उसके पारे से भी ज़्यादा मेरा पारा, मेरी बेचैनी का पारा है। मैं हैरत हसरत का मारा खामोश खड़ा हूँ साहिल पर, दरियाए मोहब्बत कहता है कुछ भी नहीं पायाब हैं हम, है ना। तशरीह है इसकी कि शायर कहते हैं कि मैं हसरतों का मारा हूँ, मैंने दरिया से मोती तो निकाल लिया है मगर अब साहिल पर खड़ा हूँ, मोहब्बत का दरिया मुझे आवाज़ दे रहा है कि आ जाओ, मगर मैं इस मुकाम पे पहुंचकर भी अपनी खुदी को कायम रखे हुए हूँ। यानी कि शेर में शायर ने को हसरतों का मारा हुआ बताते हुए कहते हैं कि मैंने इस दरिया से जो कि बहुत गहरा और वसी है उससे तो मोती निकाल लिया है और अब मैं साहिल पर खड़ा हूँ यानी किनारे पर खड़ा हूँ, लेकिन मोहब्बत का जो दरिया है वो मुझे आवाज़ दे रहा है और कह रहा है कि आ जाओ, मगर मैं इस मुकाम पर पहुंचकर भी अपनी खुदी को कायम रखे हुए हूँ, है ना। अगला शेर है हमारा, लाखों ही मुसाफिर चलते हैं मंजिल पे पहुँचते हैं दो एक, अहले ज़माना कद्र करो नायाब नहीं कमियाब हैं हम। तशरीह है इसका कि शायर दुनिया का मुसाफिरों का हाल बयान करते हुए कहते हैं कि लाखों लोग ज़िंदगी के सफ़र पर निकलते हैं मगर कामयाबी या मंजिल तक बहुत कम ही लोग पहुंच पाते हैं, इसलिए ऐ दुनिया वालों मेरी कद्र करो क्योंकि मैं आम नहीं बल्कि ख़ास और नायाब हूँ। यानी कि इस शेर में शायर जो है मुसाफिरों से मुखातिब होकर कहते हैं कि
لوگ جو ہے زندگی کے سفر میں تو بہت سارے لاکھوں لوگ نکلتے ہیں، لیکن اس میں کامیابی کی منزل تک بہت کم لوگ پہنچ پاتے ہیں۔ اس لیے تم جو ہے میری قدر کرو، کیونکہ میں جو ہے عام نہیں ہوں بلکہ ایک خاص ہوں، نایاب ہوں، ہے نا۔ اگلا شعر ہے ہمارا، مرغان قفس کو پھولوں نے اراد یہ کہلا بھیجا ہے، آ جاؤ جو غم کو آنا ہو، ایسے میں ابھی شاداب ہیں ہم۔ تشریح دیکھ لیتے ہیں۔ مطلع میں شاعر اپنے تخلص شاد کا استعمال کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ پنجرے کے قیدی پرندوں کو خوشبوؤں یعنی پھولوں نے پیغام بھیجا ہے، یعنی کہ یہ شعر جو ہے مطلع شعر ہے، اس میں شاعر نے اپنا تخلص استعمال کیا ہے، اور اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ پنجرے کے قیدی یعنی پرندوں کو خوشبوؤں نے پیغام بھیجا ہے، یعنی پھولوں نے پیغام بھیجا ہے کہ غم سے مت گھبراؤ، اگر تم غم آتا ہے تو آنے دو، ہم اس غم کے باوجود بھی تر و تازہ اور شاداب ہیں ہم، ہے نا۔ اس شعر میں پھولوں سے قیدی سے مخاطب ہو کر شاد عظیم آبادی کہتے ہیں کہ تمہیں خوشبوؤں نے یعنی پھولوں نے پیغام بھیجا ہے، اور یہ کہا ہے کہ غم سے مت گھبراؤ، اگر غم آتا ہے تو آنے دو، ہم اس غم کے باوجود بھی کیا ہے، تر و تازہ ہیں اور شاداب ہیں، یعنی خوش ہیں، ہے نا۔ تو یہ تھا شاد عظیم آبادی کا غزل۔ تو چلیے اب ہم ان سے ریلیٹڈ کچھ معروضی سوالات کر لیتے ہیں۔ ہمارا پہلا سوال ہے، شاد عظیم آبادی کی اس غزل میں نایاب ہونے سے شاعر کی کیا مراد ہے؟ اپنی اہمیت، اپنی کمی، اپنی دولت یا اپنی شہرت؟ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے، اپنی اہمیت۔ نمبر 2 ہے ہمارا، پہلے شعر میں تعبیر کے ساتھ کس چیز کا تعلق بتایا گیا ہے؟ خوشی و مسرت، حسرت و غم، کامیابی، امید؟ تو ہمارا صحیح جواب ہے آپشن بی، حسرت و غم۔ سوال نمبر 3 ہے ہمارا، دل بےتاب نہاں کا مفہوم کیا ہے؟ ظاہر دل، چھپا ہوا بے چین دل، خوش دل، کوئی نہیں؟ تو اس کا صحیح جواب ہے چھپا ہوا بے چین دل۔ سوال نمبر 4 ہے، تیسرے شعر میں سیماب سے شاعر نے کیا تشبیہ دی ہے؟ اپنی بے چینی، اپنے سکون، اپنی دولت یا اپنے گھر؟ اس کا صحیح جواب ہے آپشن ہے اپنی بے چینی۔ سوال نمبر 5 ہے، مرغان قفس کے کیا معنی ہیں؟ آزاد پرندے، پنجرے کے پرندے، اڑتے ہوئے پرندے یا شکاری پرندے؟ تو ہمارا صحیح جواب ہے آپشن بی، پنجرے کے پرندے۔ سوال نمبر 6 ہے، اس غزل کا قافیہ کیا ہے؟ نایاب، خواب، ہم یا بیتاب؟ اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے، نایاب۔ سوال نمبر 7 ہے، شاد عظیم آبادی کا تعلق کس ادبی دبستان سے ہے؟ دبستان دہلی، دبستان لکھنؤ، دبستان عظیم آباد اور دبستان دکن؟ تو اس کا صحیح جواب ہے دبستان عظیم آباد، آپشن سی۔ سوال نمبر 8 ہے، ہم نفس کا کیا مطلب ہے؟ دشمن، دوست، رشتہ دار یا غیر؟ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی، دوست۔ سوال نمبر 9 ہے، غزل کے مقطع میں شاعر نے اپنا کیا استعمال کیا ہے؟ تخلص، نام، لقب یا کنیت؟ تو جس شعر میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرتے ہیں اسے مقطع کہتے ہیں، یعنی اس کا صحیح جواب کیا ہوگا؟ آپشن اے، تخلص۔ شاعر نے اس غزل میں خود کو کس چیز سے تشبیہ دی ہے؟ سمندر اور آتش سے، ہوا اور بادل سے، زمین اور آسمان سے یا باغ اور پھول سے؟ اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے، سمندر اور آتش۔ سوال نمبر 11 ہے، شاعر نے ساحل پر کھڑے ہو کر کس سے مخاطب ہونے کا ذکر کیا ہے؟ دریائے محبت، دریائے نیل، دریائے گنگا یا دریائے جمنا؟ اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے، دریائے محبت۔ سوال نمبر 12 ہے، کمیاب اور نایاب میں کیا فرق ہے؟ دونوں مترادف ہیں، کمیاب یعنی جو کم ملے، نایاب یعنی جو بالکل نہ ملے، دونوں متضاد ہیں اور جیم درست ہے۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی، کمیاب یعنی جو کم ملے اور نایاب جو بالکل نہ ملے۔ سوال نمبر 13 ہے، شاعر کے نزدیک منزل تک پہنچنے والے لوگوں کی تعداد کیسی ہے؟ بہت زیادہ ہے، بہت کم ہے، لاکھوں ہے یا نامعلوم ہے؟ یہ جواب ہے آپشن بی، بہت کم ہے۔ نمبر 14 ہے، اس غزل میں شاداب ہونے سے کیا مراد ہے؟ ہرا بھرا یا خوش، اداس، پریشان یا امیر؟ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے، ہرا بھرا یا خوش۔ سوال نمبر 15 ہے، شاعر کس کو غم سے نہ ڈرنے کا مشورہ دے رہا ہے؟ خود کو، اہل زمانہ کو، قیدی پرندوں کو یا دوستوں کو؟ ہمارا صحیح جواب ہے آپشن سی، قیدی پرندوں کو۔ سوال نمبر 16 ہے، کرشمہ کا مفہوم کیا ہے؟ جادو یا معجزہ، کام، خوبی، نقصان؟ تو ہمارا صحیح جواب ہے آپشن اے، جادو یا معجزہ۔ شاعر نے اپنی شاعری میں کس کی عکاسی کی ہے؟ صرف غم کی، صرف خوشی کی، فلسفہ حیات کی یا طنز کی؟ یہ جواب ہے آپشن حیات۔ 18 ہے، شاعر اپنی قدر کیوں کروانا چاہتا ہے؟ کیونکہ وہ عام ہے، کیونکہ وہ نایاب یعنی خاص ہے، کیونکہ وہ امیر ہے یا کوئی نہیں ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی، کیونکہ وہ نایاب ہے، خاص ہے۔ سوال نمبر 19 ہے، اس غزل کا بنیادی موضوع کیا ہے؟ رومانیت،
بے چینی و فلسفہ حیات، سماجی مسائل یا سیاسی حالات؟ اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی، بے چینی و فلسفہ حیات۔ سوال نمبر 20 ہے، آتش کا کیا معنی ہے؟ پانی، آگ، مٹی یا ہوا؟ اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی، آگ۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کلاس۔ اگر آپ کو ہمارا کلاس اچھا لگتا ہے اور آپ کے تیاری میں ہیلپ فل ثابت ہو رہا ہے تو ہمارے چینل کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے۔ ملتے ہیں اگلے کلاس میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔